अस्सलाम वालेकुम जी। खबरें हैं और पीटीआई के लिए अच्छी खबरें नहीं हैं, और उन खबरों के अंदर एक खबर ये है कि पीटीआई की सप्लाई लाइन काटने का हतमी फैसला हो गया है। वो सप्लाई लाइन जिसकी बुनियाद के ऊपर पीटीआई ईंटती फिरती है और उसके यूट्यूबर, ख़ास तौर पे पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए लोग जो कि अमेरिका की सोशल सिक्योरिटी पे भी पलते हैं और पाकिस्तान से तनख्वाहें भी वसूल करते हैं, उनके ज़रिए जो कैंपेन लॉन्च की गई और ये तासुर देने की कोशिश हुई कि पाकिस्तान की फ़ौज की क़यादत के अंदर शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं और एक बहुत बड़ा ग्रुप जो है वहाँ पे ऑफिसर्स का वो जनाब इमरान खान की मोहब्बत में मरा जा रहा है। उनकी फैमिलियां उनके धरने के अंदर नाचने को बेचैन हैं, रस्सियां तोड़ा रही हैं, संगल तोड़ा रही हैं। उस तासुर को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि प्रोजेक्ट इमरान खान फ्लॉप हो चुका है, प्रोजेक्ट इमरान खान के फ्लॉप के बाद उसका मलबा गिरा पड़ा है। जिस तरह अगर किसी मिसाइल का तजर्बा नाकाम हो जाए तो फिर उसका मलबा उठा के लाना भी उस पूरे प्रोजेक्ट का हिस्सा होता है। तो प्रोजेक्ट इमरान खान अगर फ्लॉप हुआ है तो प्रोजेक्ट इमरान खान का मलबा उठा के उसे दोबारा लेबॉर्ट्री तक पहुंचाना है और उस पर नए तजर्बात होने हैं और इस बात का जायजा लिया जाना है कि हमारा हर प्रोजेक्ट नाकाम ही क्यों हो जाता है। और ये तो हमने बड़े फैन फेयर के साथ जो है वो लॉन्च किया था और बड़ी तैयारी थी हमारी, 25-26 साल की तैयारी थी, 30 साल की तैयारी थी इसकी। तो ये प्रोजेक्ट फ्लॉप क्यों हुआ? 92 से 22 तक 30 साल ही बनते ना बादशाह। हाँ, 92 से 22 तक 30 साल ही बनते। तो इसलिए मेरा मतलब है 30 साल की मेहनत रायगा गई है, 2 साल की मेहनत नहीं रायगा गई। तो मेहनत करने वाले जो हैं उनको भी फिर कुछ ना कुछ तो भुगतना पड़ेगा ना। जितनी याशियां करनी थी कर ली और मतलब कि जितने के रकबे प्लाट वगैरह होने थे हो गए। अब मेरा मतलब है कि थोड़ा सा साइड पे हो जाए, सिस्टम को आगे चलने दें। उस सिस्टम से इतना बेनिफिट लिया है यार, तो लेट द सिस्टम प्ले। तो खैर ये अपनी जगह के ऊपर होगा। तो वो जो सप्लाई लाइन का एक तासुर है, कुछ लोग आप कहेंगे कि क्या मतलब, कुछ लोग जो हैं वो कुछ ओहदों पे हैं और उनको मतलब कि जो है उन ओहदों से हटा के किसी और ओहदे पे लगा दिया जाएगा और कुछ नहीं होगा। ठीक है, एक ओहदे से एक बंदे के चले जाने से इमरान खान साहब बेफैज हो गए थे, जैसा कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने फरमाया। तो उनके बेफैज हो जाने के बाद फिर उनकी चीखो रोली नहीं सुनी जा रही, चीखें उनकी आसमान तक जा रही हैं। और इंटरव्यू में उन्होंने बता भी दिया कि जनाब वो वाला सिलसिला था। एनी हाउ, वैसे इमरान खान साहब की बात ये बड़ी मुझे अहमकाना लगी। वैसे कोई भी बात उनकी लॉजिकल तो होती नहीं है, अहमकाना ही गुफ्तगू फरमाते हैं कि अफगानिस्तान में खाना जंगी हो रही थी और उस वक्त सपाई चीफ यानी कि आईएसआई चीफ को नहीं बदलना चाहिए था, मैंने इसकी मुखालफत की थी। तो सपाई चीफ जो थे उनकी मेन असाइनमेंट क्या थी, मेन उनका कंसंट्रेशन क्या थी? वो तो लोगों को ये बताते फिर रहे थे कि मैं 2 साल की मेहनत, ये इमरान खान और नवाज शरीफ आउट। ठीक है, ये बताते फिर रहे थे ना वो तो कि उनकी 2 साल की मेहनत है। क्या ख्याल है? तो उनका तो अफगानिस्तान से कोई लेना ही देना नहीं था। उन्होंने चाय पी के वहां पे बेड़ा गर्क किया जाके। मतलब उसका फिर दूसरा एक्सट्रीम या इंतहा पसंदी ये आई कि उनके बाद जो आए हैं उन्होंने पाबंदी ही लगा दी कि मेरी तस्वीर जो है वो मत शाया की जाए या मेरी जो आमद जामद की जो इतलात हैं उनको पब्लिक ना किया जाए, मेरे आने जाने के, किसी भी जगह पे पार्टिसिपेट करने की। तो आप देखते हैं कि सरकारी मीटिंग्स के अंदर वो मौजूद होते हैं जब हम अंदर मीटिंग के अंदर बैठे लोगों से पूछते हैं, लेकिन जब प्रेस रिलीज जारी होती है, खबर जारी होती है, वीडियो जारी होती है या तस्वीर जारी होती है, उनमें से किसी में उनका मतलब ना चेहरा होता है, ना उनका नाम होता है, ना कोई जिक्र होता है। और दीगर मतलब एंड अदर्स के अंदर वो शुमार कर लिए जाते। तो ये वो वाले जो एक एक्सट्रीम पे ले गए थे एक मौसूफ, ये उसका रिवर्सल है। तो जब आप अपने आप को शो ऑफ करने के लिए और अपने आप को, मेरा मतलब है 007 की फिल्म का कोई
हीरो बताने के लिए, बल्कि हीरो का बॉस बताने के लिए जब आप एक इंतहा तक गए हैं तो फिर उसको डी हाइप करने के लिए दूसरी इंतहा तक जाना पड़ेगा। तो ये खैर अहम खबरें हैं इस्लामाबाद से। इसका एक एस्पेक्ट ये भी है कि इस्लामाबाद के अंदर बेस्ड जो जर्नलिस्ट हैं, जो वेल कनेक्टेड जर्नलिस्ट जो हैं, अगर मैं आपको बताता चलूं, आजकल उन्होंने खुले आम सोशल मीडिया पर सही बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी बहुत सारे तजियाकारों ने दो जो जिम्मेदार हैं इस वक्त उनका नाम लेना शुरू कर दिया या उनकी तरफ इशारे करने शुरू कर दिए, ठीक है। और किसी दो अफसरान के आपस में अलायंस का जिक्र भी कर दिया है कि वो दोनों जो है अगरचे जब वो अपने अहम ओहदों पे मौजूद थे तो एक दूसरे के सख्त मुखालिफ थे, लेकिन इस वक्त उनका आपस में अलायंस हो गया। मैं इस कैंपेन को, ये जो लॉन्च की गई है मुख्तलिफ जर्नलिस्टों के मुंह से कहलवाने की, मैं उन जर्नलिस्टों की क्रेडिबिलिटी के ऊपर कतई शक नहीं कर रहा। जर्नलिस्ट को जहां से भी खबर मिलेगी वो ला के देगा, यही उसका काम है। ये जो खबरें जारी करवाई जा रही हैं इसका मतलब ये है कि किसी को गंदा किया जाना मकसूद है, किसी के खिलाफ कैंपेन चलाई जा रही है। और ये तो जुर्रत नहीं हो सकती ना, मतलब कि सिटिंग और सर्विंग जो है एक अफसर उनका नाम लेके या बल्कि उनको बराह रास्त मतलब आपको कह दे कि जनाब अपना पेशावर वाले साहब, तुम हर एक को पता पेशावर वाले साहब से कौन मुराद है, ठीक है। तो मेरा मतलब है कि इस तरह के इशारों कनायों के अंदर एक बाकायदा ऑर्गेनाइज्ड तरीके से उनको गंदा किया जा रहा है। अच्छा, ये तब्दीलियां कब होनी है जी? बताया जा रहा है कि ये तब्दीलियां मई के महीने में मुकम्मल हो जानी हैं। इसीलिए जनाब इमरान खान साहब ने जो है वो मई से आगे नहीं जाने दिया अपना एहतजाज। इसके बावजूद के महकमा मौसमियात की खबरें हैं कि इस साल पंजाब में तारीख की बदतरीन गर्मी पड़ने जा रही है। इस खबर के बावजूद भी उन्होंने अपना लॉन्ग मार्च भी रखा और जलसे भी रखे हैं। जलसे पे अलग से हम बात करेंगे, जलसे भी रखे। तो ऐसी सूरत में कि जब लॉन्ग मार्च भी है और जलसे भी होंगे, लोगों को सड़कों पे ला रहे हैं, अनबेयरेबल टेम्परेचर होगा। तो इस अनबेयरेबल टेम्परेचर के अंदर उनका ख्याल ये है कि अगर उन्हें कोई, मैं अब ये अपना तजिया पेश करने जा रहा हूँ, ये इसमें कोई खबर नहीं है, ये मेरा तजिया है, मैं गलत भी हो सकता हूँ। मैंने हमेशा क्लेम किया है कि मैं कोई सही नहीं हूँ। आप देखिए, खबर और तजिए में फर्क रखा करें। तजिया जो मेरी जाती राय है, मैं इन हकाइक से ड्रा कर रहा हूँ और मैं इंसान हूँ, इंसान से गलती हो सकती है, लेकिन जब खबर की बात है तो फिर खबर तक रहा करें। हमें नीचे आके चबलियां ना बड्डा करें और हमें आके नीचे ना वो मतलब कि समझ आपको कुछ आती नहीं है, आप पूरी आपने बात सुनी नहीं होती तो एक फिक्रा उठा के ले दौड़ते। तो खैर वो जो है वो अब जो हो रहा है इस वक्त, मतलब इनडायरेक्टली जो अटैक हो रहा है, इसका मतलब है इमरान खान उसका मतलब ये है कि किसी को गंदा किया जाना मकसूद है, और गंदा किया जाना मकसूद है तो उसका एक टारगेट है। और टारगेट क्या है? टारगेट ये है कि जनाब ये जो हाँ कि वो लोग जो हैं वो मई के महीने के अंदर उनके हो जाएगा, ठीक हो गया। अब मैं आपको एक और पर्सपेक्टिव में लेके जाना चाह रहा हूँ। वो पर्सपेक्टिव ये है कि हमारे जो है वो दो जो मुल्क के लिए जो वेंचर्स थे अदारे की जानिब से, उसमें तो कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं रही ना कभी भी। लेकिन जो अमेरिका के लिए अफगानिस्तान का पहला वेंचर था जो उन्होंने आउटसोर्स किया और हमने कह के आउटसोर्स करवाया कि जी हम करके देंगे आपको, उसके अंदर बहुत सारे लोगों की ड्यूटियां लगी और वो लोग जो थे वो विद फुल फेवर, फुल फेथ एंड फुल कमिटमेंट उन असाइनमेंट पे जुड़ गए। और असाइनमेंट पे ऐसे जुड़े कि वो आइडियोलॉजी जिसके ऊपर उन्होंने लोगों को गुमराह करके उनके बच्चों को अफगानिस्तान में मरवाना था, उस आइडियोलॉजी पे खुद बिलीव कर गए, उस पर ईमान ले आए। तो फिर क्या हुआ? फिर कर्नल इमाम जैसे किरदार निकले उसमें से, ठीक है। और वो गए तो जो थे वो अफगान मुजाहिदीन को ट्रेन देने थे, वो थे आप मुजाहिद बन के बह गए, ठीक है। हाँ, मतलब कि उसका इशू ये हुआ, और चले उस वक्त तक कोई मसला नहीं हुआ उस माइंडसेट से, लेकिन कहा करते थे, मुझे याद है हम उस हमारे एडिटर सलीम बुखारी साहब जो थे वो इस बात की निशानदेही किया करते थे कि जब इसको हमें अंडू करना पड़ेगा तो
قیامت گزر جائے گی ہمارے اوپر. یہ 9/11 سے پہلے کی بات ہے. تو میں سوچا کرتا تھا کہ ہم بھی چونکہ اس وقت اس سوچ کے اسیر تھے, اس فکر کے, ہم سوچا کرتے تھے یار یہ بخاری صاحب جیسے نے اس ملک کے اندر نا اسلام نافذ نہیں ہونے دیا. ٹھیک ہے, وہ جب 9/11 ہوا اور پتہ چلا کہ نہیں یہ جو مجاہدین تھے, یہ جو ہیروز تھے, یہ اب ہیرو نہیں ہوتے, یہ ولن ہوتے ہیں, کیونکہ پارٹی نے, دوسری پارٹی نے جو ہے وہ ہمیں ان کے خلاف اسائنمنٹ دے دی. تو کہا جاتا ہے, اس کے روایتیں بہت سکا ہیں, اور یقیناً وہ یہ ہے کہ اس کے بعد پرجنگ کا ایک پروسیس شروع ہوتا ہے, اور 1000 سے نہیں 10,000 سے زائد, 10,000 سے زائد, ہاں 1000 ہے یا 10,000 ہے, اتنے کا آفیسر 1000 ہی ہوں گے, نہیں زیادہ ہوں گے. ٹھیک ہے, کل یار فگر بتایا جہاں مسعود صاحب نے میرے ذہن سے نکل گیا, سمجھے 1000 یا 10,000 لوگوں کو باقاعدہ فراغت دی گئی جو اس سوچ اور فکر سے متاثر ہو چکے تھے جو اس لمحہ موجود میں ادارے کا جو پالیسی تھی, جو اسٹریٹجی تھی, اس کو لے کے چلنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے, ان کو نوکریوں سے فارغ کر دیا گیا. بھٹو صاحب کو جب پھانسی دی گئی تو بہت زیادہ لائکنگ تھی بھٹو صاحب کی, اس وقت بھی پرجنگ ہوئی تھی. ٹھیک ہے, تو وہ جو تھے پھر بھی جب وہ سوچ اس فکر پہ قابو نہیں پایا گیا, پھر امریکہ سے پیسے لے کے CTD جیسے انسٹرومنٹ کھڑے کیے گئے, اور ان کے ذریعے لوگوں کو ہر گلی محلے سے اٹھا کے جو تھا وہ غائب کیا گیا. مسنگ پرسن کا وہی مسئلہ پینڈنگ چلا آ رہا ہے نا. ٹھیک ہے, تو یا اسی کور میں کیا گیا, جو ظاہر ہے جب آپ جو ہے وہ ایک اپنے گورنمنٹ آفیشل کو 1-2 نمبری کرنے کی اجازت دیں گے, حکومت 2 نمبری کرائے گی تو وہ 10 2 نمبریاں اپنی بھی کرے گا ساتھ میں. ٹھیک ہے, تو وہ پھر سارے لوگ پھر نجائز بھی مارے گئے پولیس مقابلوں کے اندر. جس طرح منی لانڈرنگ کا آرڈیننس حکومت نے نافذ کیا, اور ہال روڈ کے ہر مطلب ذرا تھوڑے سے سرکٹ میں جسے کہنا چاہیے مطلب پرومیننٹ دکاندار کو جو ہے وہ FIA نے لمحہ پا لیا, اور ان کی سہولت کے لیے FIA کے دفتر سے پہلے صادق پلازا آتا ہے, صادق پلازا میں وصولی کے لیے باقاعدہ ایک دفتر بھی قائم کر دیا FIA نے. FIA کے آفیسر پہلے آتے تھے وہ FIA کے دفتر میں, اس کے بعد دوپہر کے کھانے میں اٹھ کے اس دفتر میں جا کے تو ان تاجروں سے وصولیاں کیا کرتے تھے. ٹھیک ہو گئے, یہ جو ہے شداد اکبر نامی گنڈا جو ہے اس کے جو لائے ہوئے لوگ تھے, میں ان کی بات کر رہا ہوں. اینی ہاؤ, یہ جو کمپین چلی ہے نا سر, اس کمپین کا مطلب یہ ہے کہ یہ کو پرجنگ کا جو پروسیس ہونا ہے. اب پروجیکٹ عمران خان بھی ایک پروجیکٹ تھا, تو لوگوں کو اس کے اوپر لگایا گیا. ایک تو یہ بھی ہے کہ 4 لاکھ لوگ انوالو ہوئے 2018 کے الیکشن کو سے مطلوبہ نتائج لینے میں, اور مطلوبہ نتائج پھر بھی نہ مل سکے. پھر سارے اتحادی ساتھ میں گن پوائنٹ پہ شامل کیے, پھر بھی کام نہ بن سکا. ٹھیک ہے نا, پھر جا کے کئی سادہ اکثریت کے 2 ووٹوں سے موصوف عمران خان کو جتوا پائے. بالکل اسی طرح جس طرح 1 ووٹ کی اکثریت سے مشرف صاحب نے ظفر اللہ جمالی کو جتوایا تھا, پوری فورس براہ راست ڈپلوائے کر کے, یہاں پہ تو بالواسطہ ڈپلوائے کی, RTS بند کیا, فلانا کیا, ڈمکانا کیا. اس نے RTS والے صاحب نے بھی لاتے ہوئے لکھی ہے. اب یہ سارے جنہوں نے سکسیس کی ہو نا بھائی, وہ سکسیس کی ہو تو وہ اس سکسیس میں سے مال غنیمت بھی چاہتے ہیں, میڈل بھی چاہتے ہیں, وہ اس سکسیس کے نتیجے کے اندر جو ہے وہ سیلیبریشن بھی چاہتے ہیں نا یار اپنی. تو سیلیبریشن جو ہوئی اس کے نتیجے کے اندر پھر جو ہے وہ لوگ اپنے اپنی جگہ کے اوپر اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنا شروع ہو گئے کہ ہم نے تو یہ اتنا بڑا پروسیس کامیابی سے مکمل کر دیا, بھلے کی سادہ اکثریت ہی حاصل. اب وہ 4 لاکھ لوگ جو تھے ان میں سے 99% تو اپنی اسائنمنٹ کے ساتھ کمیٹڈ تھے, ان کے پروفیشنلزم کے اوپر کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے, کوئی حرف نہیں اٹھایا جانا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن اب ان کو نارملائز بھی تو کرنا ہے نا. اگر نارملائز نہیں ہوتے تو انہیں ادارے سے باہر نکالنا, تاکہ ادارہ اگر اپنی پالیسی تبدیل کرتا ہے تو اس کے اوپر وہ بھی تبدیل ہو جائیں. یہ پروفیشنلزم کا تقاضا ہے. ٹھیک ہے, جس طرح ہمیں وہ بات سمجھ نہیں آتی تھی کہ یار ایک دم یہ جو مجاہد اور جہاد فی سبیل اللہ اور تقوی والے موٹو والے لوگ تھے, ان کو کیا ہو گیا یار. یہ قرآن کی تلاوت کرنے والے اور پوری پوری رات اللہ کے حضور کھڑے ہو کے گریہ کرنے والے لوگوں کو پکڑ کے چند ٹکوں کے عوض امریکیوں کے حوالے کر رہے ہیں.
اور امریکی یہاں پہ آ کے ان کے آقا بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ہر آپریشن کے اوپر ان کا ایک بندہ ساتھ جا رہا ہوتا ہے، اور وہ ریکارڈنگ کر رہے ہوتے ہیں جب یہ لوگوں کو گھروں سے اٹھاتے ہیں. یار ان کو کیا ہو گیا؟ جس طرح ہمیں وہ بات سمجھ نہیں آ رہی، اس طرح مجھے یہ بھی بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک دم کیا ہو گیا ہے یار. آپریشن عمران خان کو اتنی جلدی اب وائنڈ اپ کرنے لگ گئے. یہ تو 10 سال کا پروجیکٹ تھا حضور، اور ابھی تو صرف اس کے 4 سال بھی پورے نہیں ہوئے. تو یہی بات عمران خان کو بھی ہے نا. تو بہرحال یہ ہے. ویسے بائی دا وے عمران خان نے اگلا ٹارگٹ جو طے کیا، آپ کو بڑی حیرت بھی ہوگی اور شاید کچھ لوگوں کو خوشی بھی ہو، وہ ثاقب نثار صاحب کو ٹارگٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. کیونکہ ان کا خیال ہے کہ ثاقب نثار نے گارنٹی لے کے دی تھی 10 سال کی، اور اب یہ چونکہ درمیان میں گارنٹیئر جو کے طور پہ مکر گیا ہے، تو لہٰذا اس کا بھی مکو ٹھاپا جائے. تو ان قریب پی ٹی آئی جو ہے وہ ثاقب نثار کو گالیاں بکتی ہوئی نظر آئے گی. کسی نے مدافعت کی تو میں ٹانٹ ماراں گا، یہ ان کا آپس کا معاملہ. ٹھیک ہے، ثاقب نثار کو گالیاں پڑھنے دینی ہے. خبردار کسی نے مدافعت کی ثاقب نثار کی تو اب اس کی آتما رولی جانے لگی ہے. وہی آتما جو مریم نواز شریف کی شہباز شریف کی یوتھیے رولتے رہے ہیں نا، اب وہ توپ کا منہ جو ہے وہ ثاقب نثار کی طرف ہونے لگا. مزے آ گئے ماننا. تو خیر، وہ جو سپلائی لائن ہے نا، جو وہ مائنڈ سیٹ جس نے پروجیکٹ عمران خان ایگزیکیوٹ کیا، اور پروجیکٹ عمران خان وہ سمجھتے ہیں ہماری سکسیس تھی کیونکہ ہم نے عمران خان کو انسٹال کر دیا. اب جب وہ عمران خان کو ہٹانے لگے ہیں تو وہ لوگ جو اسے کامیابی سمجھتے ہیں ان کا مؤثر عہدوں پہ ہونا اس پروجیکٹ کے خاتمے کی طرف نہیں جا سکتا. تو جب یہ لوگ جو ہیں ہٹا دیے جائیں گے تو اندرونی سپلائی لائن ختم ہو جائے گی. اس وقت سے ڈرتے ہوئے اتنی شدید گرمی کے اوپر عمران خان جو ہے اس کا خیال ہے کہ نواز شریف اگر نام لے کے ایک کام کروا سکتا ہے اور اپنے واپس آنے کی راستے کھلوا سکتا ہے تو میں تو گالاں کڈن ڈیا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ ہاں، عمران خان انتظار کر لیں، موجودہ حکومت کو ناکام ہونے دیں، تو ہو سکتا ہے پھر ان کی عرضی کے اوپر بھی غور ہو جائے. فی الحال تو کوئی ارادہ نہیں ہے کیونکہ اگلوں کو تنخواہوں کے لالے پڑے ہوئے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.